अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरे महतरम अजीज साथियों, आपने थंबनेल पर लिखा देखा, महमूद मदनी पर एक बड़ा हमला, एक बड़ा चैलेंज जिसको देश के हर नागरिक को रुक कर सुनना चाहिए कि ये बंदा है कौन जो इतना बड़ा चैलेंज करने की ये कोशिश कर रहा है, और मदनी के साथ साथ तमाम उलमाए कराम पर को भी ये चैलेंज कर रहा है। हाँ मेरे अजीजों, ये वीडियो बहुत खास हो सकती है। इस वीडियो के दिखाने के बाद एक जरूरी और अहम पैगाम हम आप तक पहुंचाना चाहेंगे, और इस वीडियो की स्टार्ट करने से पहले ये बता देना चाहते हैं कि असासुद्दीन वैसी ने देवबंद के मुआफिक दे डाला एक बड़ा बयान, उनके मुआफिकत में, जिससे देश के बहुत ढेर सारे मुसलमान खुश हो गए हैं। उस स्पीच को आपको सुन के जाना है, लेकिन पहले ये जो हमला करना चाह रहा है, ये जो चैलेंज करना चाह रहा है, इसकी जुबानी आप सुनते जाइए। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरे अजीजों, आपने देखा होगा बहुत से लोग वीडियो चलाते प्रोडक्ट दिखाना शुरू कर देते हैं, किसी चीज का प्रचार करना शुरू कर देते हैं। तो हमने ये सिस्टम लाने की कोशिश की है कि हम एक ऐसे मसाइल बताने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के दिखाने के जरिए से, जिसको हर इंसान को इसकी जरूरत है, जिसकी जरूरत हर इंसान को है, अक्सर अक्सर हर इंसान को है, वैसे खास मुसलमानों के लिए। तो आज जो नॉलेज हम देने वाले हैं वो सारे इंसानों के काम आ सकता है। बहुत बड़ा बेनिफिट, बहुत बड़ी उलझन से, बहुत बड़ी परेशानी से, बहुत बड़ी जो है तकलीफ से आप निकल जाएंगे जो नॉलेज में पहुंचाने वाला हूं। आइए वीडियो के स्टार्ट करने से पहले अपने रब की थोड़ी सी तारीफ कर इस वीडियो का आगाज करते हैं। मेरे अजीजों, रब की तारीफ बस इतनी करनी है मुझे वीडियो स्टार्ट करने से पहले कि जब भी किसी नेमत को इस्तेमाल करने, जैसे पानी पीने जाएं, खाना खाने जाएं, और चारपाई है, ओढ़ना है, बिछौना है, यानी जितनी भी आशाइश की चीजें हमारे लिए हमारे परवरदिगार ने हमें दी है, उसको इस्तेमाल करने में बस उसको एक बार याद कर लें। जैसे पानी आया तो एक मरतबा रब याद आ जाए, जैसे खाना आया तो एक मरतबा अल्लाह तबारक व तआला को याद कर लें। उसके कई नाम हैं, आप जिस नाम से चाहें उसको पुकारें। रहमान कह के पुकारें, अल्लाह कहकर पुकारें, रब कहकर पुकारें। मेरे दोस्तों, जिस नाम से भी पुकारेंगे वो उसका नाम है। इसलिए उन नेमतों के इस्तेमाल करने में, उन नेमतों के इस्तेमाल करने में उसका बनाने वाला, उसको डिजाइन देने वाला, उसमें टेस्ट डालने वाला, उसका नाम रखने वाला वो रब आपको याद आ जाए। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन अपनी राय आप कमेंट में जरूर देके जाना मेरे अजीजों। आपका एक कमेंट इतना बड़ा बेनिफिट्स है देश के हर नागरिक के लिए, बल्कि दुनिया के हर इंसान के लिए। एक सुभान अल्लाह आपका बहुत बड़ा काम करता है। और 5 से 10 सेकंड, आइए मेरे दोस्तों वीडियो को। महमूद मदनी के साथ साथ उसके साथ देने वाले तमाम मौलाना कि अगर तुम में थोड़ी सी भी शर्म हया है ना, तो अपने जो बाप दादाओं, मैंने भी तर्जुमा जो पढ़ा है आला इनकी पढ़ा है अशरफ अली थानवी का, ठीक है, अगर थोड़ी सी भी शर्म हया है और उनकी इज्जत को बचाना चाहते हो तो मेरे साथ कुरान और सीरा लेके बैठो, तब मैं मानूंगा कि तुम अच्छा आलिम हो। मातरम जो कह रहे हैं वो जो है मुर्दा कौम है, बंदे मातरम नहीं कहना चाहिए। इनके दिल मुर्दा है साहब, बैठे तो सही तब मैं बताऊंगा ना। कुरान की सूरे मोहम्मद की आयत है 47 नंबर में कि ये लोग कुरान में गौर फिक्र क्यों नहीं करते, इनके दिल में ताले लगे हुए हैं। तो इनके दिल में ताले लगे हुए, ये मुर्दा कौम हो गई है। लीडर्स है ना, वो तो राहत रहनुमा है। नहीं, लीडर नहीं है, ये दलाल है, समझ गए? लीडर नहीं है, ये डीलर है, दलाल बने हुए हैं। ये इनको इस्लाम का कुछ भी नहीं पता। मैं इनको चैलेंज कर रहा हूँ और कई बार चैलेंज किया हूँ कि कभी भी मेरे पास कुरान और हदीस लेके आ जाएं और मेरे से सामना करें। इनको मालूमात है, हिदायत नहीं है। ये नाम के जो है ना दलाल हैं, सिर्फ दलाली कर रहे हैं। अगर इनमें इतनी सच्ची थोड़ी सी भी इस्लाम की मोहब्बत होती ना, थोड़ी सी भी, और ये देश थे। आपका कंसर्न क्या है? कंसर्न ये है कि ये इस्लाम को बदनाम कर रहे हैं, मदनी और इनके जो भी चेले चपाटे हैं, और ये गुंडाई कर रहे हैं। अगर जो भी मेरे ऐसा शख्स उठेगा तो इस पे ये जो क्या है पीछे गुंडे लगा देते हैं, ठीक है। तो अब मैंने सोच लिया है कि जो होगा होगा, फर्क नहीं पड़ता। लेकिन अब जो इसने जिहाद की बात करके सनातनियों में और 100 करोड़ हिंदुओं में जो नफरत फैलाई है इस्लाम को लेके, इसके खिलाफ अब मैं खुल के जिहाद कर रहा हूँ। और ये तब तक करूँगा, कुरान की आयत है, जब तक इसकी सज़ा ना मिले, कुरान से भी और संविधान से। कुरान में ऐसों की सज़ा है, सूरे 33 अहजाब की 60 नंबर के बाद की आयतें, कि ऐसों को जो है ना जलील करके निकाल देना चाहिए और किताल करना चाहिए। तो आप इसको इस्लाम से खारिज करना चाहते हैं? इस्लाम
میرے دوستوں، میرے عزیزوں، اس ویڈیو کی دیکھنے کے بعد آپ کی کیا سمجھ میں آیا، آپ کو اپنی رائے کمنٹ میں ضرور رکھنا ہے۔ میں اپنا ریئیکشن دیتے ہوئے انشاءاللہ اساس الدین ویسی صاحب کی اس ویڈیو کو دکھانے کی کوشش کروں گا اور ایکتا اور محبت کا پیغام دینے کی کوشش کروں گا، تاکہ چاروں مسلک جو ہے وہ اپنے مسلک پر رہتے ہوئے ایک دوسرے کی قدر کرنے والے بن جائیں، اس لیے کہ یہی ہمارے نبی کی سیرت ہے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ بتانا چاہتا ہوں کہ میرے نظریے سے یہ ایک ابھرتا ہوا فتنہ ہے، اور اتنے بڑے بڑے علماء کو چیلنج کر رہا ہے، اور ہر مسلک کے علماء کو چیلنج کر رہا ہے، کہہ رہا ہے قرآن یہ غلط بتانے کی اور قرآن کا غلط پیغام یہ لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس لیے ہمیں اپنی طاقت کو مضبوط کرتے ہوئے ایسے لوگوں کو دعوت دینا ہے اور چھان بین کرنا ہے اور ایک بڑی کارروائی کرنا ہے کہ آخر یہ فتنہ پھیلانے سے ان کو کیا فائدہ ہونے والا ہے۔ دیش کی شانتی کو یہ بھنگ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اگر کوئی ان کا دعویٰ ہے تو محبت سے، پیار سے یہ جو ہے علماء کرام کے پاس جائیں اور قرآن حدیث کی روشنی میں یہ دلیل دینے کی کوشش کریں۔ یہ جو ہے ادھر ادھر کہہ کر یہ علماء کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کوئی عالم دین ایسا نہیں ہے جو ہمارے جو بڑے علماء کرام ہیں وہ ان کو بھگا دیں گے، یہ کہہ رہے ہیں مجھے بھگا دیتے ہیں۔ آپ کبھی دیکھے کہیں جاتے ہوئے کوئی ایسا انٹرویو، کوئی ایسی ویڈیو آپ نے دیکھا کہ گئے ہوں اور وہاں ان کی ویڈیو بنائی گئی، ان کو بھگایا گیا؟ کوئی ایک چھوٹا سا کلپ آپ نے دیکھا؟ تو اپنی طرف سے رچائی اور بنائی بات یہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جس کی باتوں میں کسی بھی مسلمان کو پھنسنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس طرح کی بات کر رہے ہیں کہ بہت سے جو ناسمجھ مسلمان ہیں، کمزور مسلمان ہیں، کم تعلیم والے مسلمان ہیں، ان کی طرف کھنچ جائیں گے۔ یہ ایسا دعویٰ کر رہے ہیں اتنی قربانی اور محنت کرنے والے ہمارے علماء کرام، اور یہ آئے ہیں سب کے اندر غلطی نکالنے، کمی نکالنے۔ اس لیے میرے دوستوں، میرے عزیزوں، یہ چیز دھیرے دھیرے بڑھ رہی تھی، پنپ رہی تھی، اور میڈیا والوں سے یہ انٹرویو خود کہہ کر لیتے ہوں گے کہ آپ میرا انٹرویو لیجئے تاکہ یہ ویڈیو جائے ادھر ادھر، تو ظاہر سی بات ہے بہت سے کمزور مسلمان بھی دیکھیں گے اس ویڈیو کو، اور وہ جو ہے کمزوری کی وجہ سے ان کے شکار ہو سکتے ہیں۔ اس لیے میں نے ایک بڑے پیمانے پر اس ویڈیو کو ڈالنے کی کوشش کی تاکہ واچ ہو اور ان کی چھان بین ہو، ان کی کارروائی کرنے کی کوشش کی جائے۔ ہاں میرے عزیزوں، یہ ایک ضروری اور اہم پیغام تھا آج کے لیے۔ اب میں آتا ہوں میرے دوستوں، میرے عزیزوں، اس طرف کہ اساس الدین ویسی نے کیا کہا دیوبند کے موافق۔ ہاں میرے عزیزوں، سارے مسلک والوں کو خوش ہونا ہے، چاہے بریلی مسلک والوں کی دیوبند والے تعریف کرے تب بھی خوش، بریلی مسلک والے اگر کوئی تعریف کر رہے ہیں تب بھی خوش، شیعہ اہل حدیث سارے لوگوں کو مل کر اس لیے چلنا ہے کہ ہم سب کے رب کا حکم ہے، اور اگر ہمیں کسی کی تعریف سے یعنی جلن پیدا ہو رہی ہے اور گمان میں گندگی آ رہی ہے تو ہم اپنے ایمان کی خیر منائیں اور اس کی محنت میں لگیں اور اس کو صحیح اور ثابت قدم بنانے کی کوشش کریں۔ یہ کہیں نہ کہیں سے کمی ہے، اس لیے کہ کسی یہودی کو بھی تکلیف پہنچتی تھی تو ہمارے نبی کو تکلیف پہنچتی تھی۔ ہاں میرے عزیزوں، اور تعریف کر کے، چمکار کے اور حسن سلوک پیش کر کے، محبت پیش کر کے، ایک دوسرے کے کام آ کر ہمارے نبی نے لوگوں کے دل کو جیتا ہے۔ ہاں، لوگوں کے دل کو جیتا ہے جو کٹر اسلام کو دشمن، کٹر یعنی ایسے کٹر لوگ تھے جو اسلام کو نقصان پہنچانے میں کہیں سے کسر نہیں چھوڑتے تھے۔ ہاں، ان کو جگہ دیا ہے، ان کو اپنا بچھونا دیا ہے، اور جب بچھونے کو گندا کر دیا وہ بندہ تو اس کو دھل رہے ہیں۔ وہ تلوار لینے جب لوٹتا ہے تو تلوار لینے پر کوئی غصہ نہیں، بلکہ یہ کہتے ہیں کہ آپ کو کوئی تکلیف رہی ہوگی، یعنی پیٹ کے تعلق سے اس نے گندگی کر دیا، اس کی تلوار اچھے سے اس کی واپسی کرتے ہیں، اور میرے دوست مہمان نوازی بھی کرتے ہیں۔ ایسی ہستی کے، ایسی شخصیت کے ہم امتی ہیں جن کی سیرت ہمیں پڑھ کر اپنی زندگی میں بھی وہ عمل لانے کی کوشش کرنا چاہیے۔ پھر میرے دوستو، اسلام جو ہے پانی کی طرح پھیلتا ہوا آپ کو نظر آئے گا۔ ہم نے لوگوں کو اسلام سے دور کرنے کی، بہت سارے لوگوں کو تو میں نہیں کہوں گا، لیکن بہت بڑی تعداد میں ایسا بھی روپ دیکھا گیا ہے مسلمانوں کا، جبکہ داڑھی ہے، ٹوپی ہے، جبہ ہے، نمازی ہے، لیکن ان کے اخلاق کی وجہ سے، ان کی بدزبانی کی وجہ سے اور ان کی نفرت اور قدورت کی وجہ سے اتنا بھاری نقصان اسلام کو پہنچا ہے جس کا جواب اللہ کی بارگاہ میں ان کو دینا پڑے گا۔ میں کسی کا نام نہیں لینا چاہتا۔ آئیے اساس الدین ویسی صاحب کی اس ویڈیو کو دیکھیے، اس کے بعد ہم وہ مسائل بتائیں گے جو ایک اہم اور ضروری مسائل ہیں اس وقت کے لیے۔ مالٹا کی جیل میں محمود الحسن، حسین احمد مدنی 6 مہینے مالٹا کی جیل کی گراؤنڈ میں پڑے رہے، ان کی قومیت کیا تھی؟ اگر وندے ماترم میڈم قومیت کا معیار ہے تو پھر سوال یہ ہے کہ حسرت موہانی کی قومیت کیا تھی جس نے انقلاب زندہ باد کا نعرہ دیا؟ یوسف مہر علی نے کوئٹ انڈیا، سائمن گو بیک کا نعرہ دیا تو اس کی قومیت کیا تھی؟ اگر حیدرآباد سے مولوی علاؤالدین جو مکہ مسجد کا پہلا مجرم ہے کالا پانی میں، اور طوطے باز خان جو مار کر لاش کو لٹکا دیا گیا تھا حیدرآباد میں 8 دن تک، اس کی قومیت کیا تھی؟ اگر عنایت اللہ کافی جو جہاد کا فتویٰ انگریزوں کے خلاف دیا مراد آباد میں،
जब उनको 2 दिन में फांसी नारा दिया। अगर यूसुफ मेहरली ने क्विट इंडिया साइमन गो बैक का नारा दिया तो उसकी कौमियत क्या थी? अगर हैदराबाद से मौलवी अलाउद्दीन जो मक्का मस्जिद का पहला मुजरिम है काला पानी में, और तूरेबाज खान जो मारकर लाश को लटका दिया गया था हैदराबाद में 8 दिन, माल्टा की जेल में महमूदुल हसन, हुसैन अहमद मदनी 6 महीने माल्टा की जेल की ग्राउंड में पड़े रहे, उनकी कौमियत क्या? मेरे दोस्तों, मेरे अजीजों, आपने वीडियो को देखा, आपको समझ में आ गया होगा कि सच्चाई बोलना चाहिए, सच्चाई बोलने में फायदा है, और एकता और मोहब्बत का हम पैगाम देने वाले बन जाते हैं, हम वो करने वाले बन जाते हैं जो हमारे नबी ने हमको सिखाया और बतलाया है। अब मैं आता हूं मेरे अजीजों, आपको अपनी राय कमेंट में देते जाना है और सच्चाई का सामना करना है, वीडियो को छोड़कर जाना नहीं है। वक्त तो थोड़ा जा रहा है आपका, लेकिन एक बड़ा टारगेट, एक बड़ा पैगाम, एक बड़ा संदेश सारी इंसानियत के नाम मेरे अजीजों इस चैनल के माध्यम से हम पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, और बड़ी बड़ी हिकमतें इसके अंदर शामिल है अल्लाह के फजल करम से, जिसको आप अगर गौर करोगे, गहराई में जाओगे तो सारी हिकमतें आपको नजर आएंगी। बात कहां की उठ के फिर कहां आ रही है, फिर कहां आ रही है, फिर सारे इंसानों को सामने रखा जा रहा है। मेरे दोस्तों, ये बड़ी गहराई इस वीडियो के अंदर होती है। अल्लाह के फजल करम से मैं अपना नजरिया पेश करता हूं, बाकी हो सकता है आपके नजरिए से गहराई ना हो, लेकिन मैं यही समझकर पेश करता हूं। अब सारी बातें खोल खोल कर मैं कैसे बता सकता हूं मेरे दोस्तों, इसलिए जो है बहुत सी बातें राज में रखी जाती हैं, समझदारों के लिए इशारा काफी है। अब मैं बताना ये चाहता हूं कि वो रिश्ते जो गैर महरम के रिश्ते हैं, उनके साथ सफर करना जायज है या नाजायज? तो मेरे अजीजों, उनके साथ सफर करना नाजायज है। जैसे कि मिसाल के तौर पर भाभी देवर को लेकर सफर न करे, कतई तौर पर बाइक पर भाभी देवर के साथ सफर न करे, और भी कोई सफर न करे। और इस तरीके से ससुर के साथ, हालांकि ससुर के साथ बहू जा सकती है, मजबूरी है, सफर कर सकती है, बेहतर ये कि ससुर के साथ भी ना जाए। अगर बच्चा घर के अंदर है तो वो लेके जाए, उसका भाई है, बहुत से असबाब है, नहीं तो मजबूरी पर ससुर के साथ जैसे जा रही है तो बदन से बदन सटे ना, जैसे बाइक पर बैठ गई तो बदन से बदन टच ना हो, कोई पतली सी तकिया या कोई बैग बीच में रखी जाए। ऐसा नहीं कि हम ससुर के बदन से ब्रेकर पर और इस तरीके से खड्डी खुड्डों में हम टकरा रहे हैं उसके बदन से, ये बिल्कुल जायज नहीं है मेरे दोस्तों। ये बात समझ में आए या ना आए, और इसमें हमारी भलाई है, हमारा खैर है, हमारा फायदा है, जिसको मैं बताने की अभी आगे कोशिश कर रहा हूं। और तीसरा ये जेठ है, एक भाई की औरत को लेके नहीं जा सकता। हाँ, ये जायज नहीं है। क्यों नहीं जायज है, इसको हम बताने की कोशिश करेंगे। ऐसा नहीं कि बस जायज नहीं है बोल दी आप कंफ्यूज रहो। और ऐसे बहुत से रिश्ते हैं जिसको लेकर आप सफर नहीं कर सकते, यहां तक कि गैर महरम रिश्ते के साथ आप हज पर नहीं जा सकते। अब सोचो, इतनी बड़ी इबादत आप किसी गैर महरम के साथ जाके नहीं कर सकते। सोचो जरा, गहराई सोचो। इसमें नुकसान जो होता है, ये दुनिया के हर इंसान के लिए पैगाम है, ऐसा नहीं है ये सिर्फ मुसलमानों के लिए इसमें फायदा है। जब देवर एक अपनी भाभी को लेकर जाएगा सफर में, तो ये दोनों, ये एक एक दो हो गए, तीसरा कौन होगा साथ में? बात पूरी सुनकर जाना है, तभी बात समझ में आएगी। तीसरा शैतान होगा, नफ्सो साथ में है। तीसरा शैतान होगा, और शैतान वसवसे पैदा करेगा। और भाभी और देवर का रिश्ता इतना नाजुक है, इतना नाजुक है। अच्छा देखो, बहुत से लोग ये फैसला करके बैठे हैं कि क्या हमने जिना थोड़ी कर दिया, क्या उसने हमें पकड़ थोड़ी लिया। ये सारी बदगुमानियों में बहुत से लोग फंसे हुए हैं और निकल नहीं पा रहे हैं। तो पता ही चला कि सफर करना जायज ही नहीं था जब तुम्हारे लिए, तो ये आगे की बात क्यों ले आए आप? आगे की बात क्यों लाए आप? इसकी दलील क्या आपके पास? सफर करना इनके साथ जायज नहीं है, इनकी बाइक पर जाना, इनके साथ सफर करना जायज नहीं है। ये देवर और इस तरीके से जो है जेठ, और इस तरीके से और वो गैर महरम रिश्ते जिनके साथ आप सफर मत करिए। आपकी अब मजबूरी आ रही है तो मजबूरी को भी मैं वाज़ेह करूंगा, ऐसा नहीं कि आपके मैं खिलाफ जा रहा हूं। क्योंकि शैतान अपनी दलील पेश करता है, हम अपनी दलील पेश करते हैं, शैतान अपनी दलील पेश करता है, हम अपनी दलील पेश करते हैं। फटाफट उसका काम जारी रहता है, आपको एक सेकंड भी वो जो है गाफिल नहीं होने देगा, अपनी दलील पेश करता रहेगा। वो लोग जो लोग मतलब समझ नहीं पा रहे हैं, बाकी समझदारों को अल्लाह की तरफ से दलीलें पेश होती हैं, वो समझ जाते हैं, फौरी तौर पर उनको बात समझ में आ जाती है। तो शैतान अपना काम करता है। फिर देवर का भाभी से ताल्लुक जब हो जाता है तो नुकसान कहाँ हो रहा है ये देखिए। फिर अपने शौहर की मोहब्बत घट जाती है, अपने शौहर की इज्जत घट जाती है, और गुनाह के करने में लज्जत बढ़ जाती है। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने जहन्नम को लज्जतों से ढाका है और जन्नत को मुशक्कत से ढाका है। जब मेराज पर सफर हुआ, मेरे अजीजों,
نہیں معراج پر سفر ہوا یہ تو دلیل نہیں ہے میرے پاس، لیکن حدیث کے اندر یہ بات ملتی ہے. تو پتہ چلا کہ اب جو اصل تھا وہ تو ڈپلیکیٹ ہو گیا، اب دیور اصل ہو گیا. پتہ چلا کہ شوہر سے پٹ نہیں رہی ہے. بتاؤ یہ نقصان چھوٹا موٹا ہے؟ اس کی تھوڑی سی بھی محبت 1% بھی اگر وہ دیور کم کر لے گیا تو یہ کتنی بڑی محرومی کی بات ہے. جیسے کسی کی جائیداد میں سے، کسی کی پراپرٹی میں سے وہ حق جتانے کی کوشش کرنے لگے کہ 1% میرا ہے، 2% میرا ہے، 10% میرا ہے. اب پتہ چلا کہ محبت بڑھ گئی، یعنی پراپرٹی بڑھ گئی. پتہ چلا کہ پراپرٹی جس کی ہے اس کے بعد بھی دوسرا زبردستی حق جتانے کی کوشش کر رہا ہے، زبردستی لینے کی کوشش کر رہا ہے کہ آپ اس کو پسند کریں گے. اب بیوی کو جو دیور کھینچ رہا ہے اپنی طرف. پتہ شوہر کی محبت پرسنٹیج کے اعتبار سے کم ہو رہی ہے، یعنی اس کی ایک طرح سے پراپرٹی میں سے وہ لینا چاہ رہا ہے. کیا لینا چاہ رہا ہے؟ اس کی جائیداد جو اس کو مل چکی ہے. جیسے مثال کے دیور کی بھی شادی ہوگی یا دیور بھی شادی شدہ ہو سکتا ہے، تو بھائی ایک طرح سے بڑھ گیا معاملہ نا. اب 100% اس کو محبت ملنا چاہیے، 100% اس کو ملنا چاہیے. لیکن جب یہ ساری چیزیں پیدا ہو جائیں گی تو اس کی محبت اس میں چلی جائے گی اور اس کی محبت اس میں چلی جائے گی، اور شیطان ایک بڑا جھگڑا گھر کے اندر کھڑا کر دے گا. تو یہ نقصان چھوٹا موٹا ہے، یہ تو نقصان اس لیے بتا رہا ہوں سمجھانے کے لیے. لیکن ہمیں تو اپنے رب کا حکم ہی مان لینا چاہیے تھا کہ چاہے یہ ساری باتیں ہوتی یا نہ ہوتی، میرے رب کا حکم ہے، میں اس کو سر آنکھوں پہ رکھ کے تسلیم کر رہا ہوں، تسلیم کر رہی ہوں. اب آتی ہے مجبوری. مجبوری کیا ہے کہ میری دوا کیسے آئے گی، میرے راشن کیسے بھرے جائیں گے، میری بہت سی پریشانیاں کیسے گھٹیں گی، بہت سی باتیں ہیں. تو کوشش یہ ہو کہ اپنے محرم مرد کے ساتھ، بیٹے کے ساتھ، بھائی کے ساتھ، شوہر کے ساتھ، باپ کے ساتھ آپ یہ کوشش کرنے کی، یا آپ یہ کوشش کریں گے میں ان کے ساتھ نکلوں. اور اگر یہ بھی مجبوری آپ کے سامنے آ رہی ہے تو آپ اکیلے جا کر راشن لے سکتی ہیں، یہ بھی اسلام میں اجازت ہے. اکیلے جا کر آپ راشن لے سکتی ہیں اگر آپ کی عزت پر کوئی خطرہ نہیں ہے تو. آپ کی عزت پر کوئی خطرہ نہیں ہے، کوئی ڈر نہیں ہے تو آپ جا کر راشن دوا آپ اکیلے بھی لے سکتی ہیں اگر کوئی آپشن نہ ہو. لیکن دیور کے ساتھ آپ سفر نہ کریں اور گھر کے اندر بھی رہنے کا احتیاط کریں. پھر آپ کو کنفیوژن یہاں پر ہو جائے گی کہ ارے اکیلے جا سکتے ہیں دیور کے ساتھ نہیں جا سکتے. تو اس کی تحقیق آپ علماء سے کر لو برائے مہربانی. برائے مہربانی آپ کو وسوسے آ رہے ہوں گے تو علماء کرام مدرسوں میں ادھر ادھر بیٹھے ہوئے ہیں کہ جب کوئی آپشن نہ ہو تو ایک عورت اکیلے چلی جائے لیکن دیور کے ساتھ نہ جائے، دیور کے ساتھ نہ جائے. اس کی تحقیق آپ علماء سے کر لو اور میری بھی اصلاح کرنے کی کوشش کرو، میری بھی اصلاح کرنے کو. ہاں اس وقت دیور کے ساتھ جایا جا سکتا ہے جیسے کہ زندگی موت کا مسئلہ آ چکا ہے، آپ کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، آپ ایسی بیماری سے جوجھ رہی ہیں کہ کوئی راستہ نہیں، کوئی آپ کو لے کے جانے والا نہیں ہے، یہاں پر ایک دم مجبوری آ چکی ہے. تو یہاں پر شریعت پھر اجازت دیتی ہے، اس لیے شریعت آسانی پیدا کرنے کے لیے ہے کہ اب وہی دیور آپ کو لے جا سکتا ہے جب کوئی آپشن آپ کے پاس باقی نہ رہے. اور یہ سارا سلسلہ جوانی کی عمر تک خاص طور سے ہے، جیسے 55-60 تک یہ معاملہ چلے گا. اب ایک بھابھی ایک دم بڑھاپے کو پہنچ گئی ہے تو پھر جب خواہش ہی ختم ہو رہی ہے، اب 70-75 یہ ساری عمر دیکھنے کو مل رہی ہے، تو اس میں جب خواہشیں مر جائیں تو اس میں علماء سے آپ تحقیق کرنا، پھر اس میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن اس عمر پر پہنچنے کے بعد لیکن ہو کیا رہا ہے میرے دوستو، گھر کے گھر بگڑ جا رہے ہیں، اجڑ جا رہے ہیں، برباد ہو جا رہے ہیں. یہ معمولی چیز ہے کہ ایک دیور سے اگر محبت پیدا ہو جائے اور اس کے بعد جو شوہر کی محبت کم ہو جائے، یہ تو سب سے بڑی بربادی اور تباہی کی بات ہے، ساری دولت رہتے ہوئے، ساری دولت رہتے ہوئے. اس لیے میرے دوستو میری جو کوشش ہے، میں جو اپنی یعنی کوشش میں جو میں آپ کے سامنے جو پیغام پہنچا رہا ہوں اس میں کمی بیشی اگر کہیں ہے تو آپ میری اصلاح کرنے کی کوشش کریں. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر. السلام علیکم.